पाकिस्तान जिंदाबाद। एक पाकिस्तानी बनो और एक पाकिस्तानी बन के सोचोगे जिस दिन तो तुम दुनिया में तरक्की करोगे, तुम दुनिया पे राज करोगे। अस्सलाम वालेकुम तलाही की नाजरीन, सबसे पहले तो आप सबको ईद मुबारक हो। तो आज हम आए हैं साहिल समुंदर पर। तो कराची के शहरियों ने आज साहिल समुंदर का रुख अख्तियार किया। जैसे ही शाम का ठंडा वक्त हुआ तो कराची के तमाम शहरी साहिल समुंदर की तरफ आए। आप देख सकते हैं मेरे पीछे दूर दूर तक जो है ना आपको बिल्कुल आदमी आदमी नज़र आएंगे। बिल्कुल यहाँ बहुत सारी फैमिलियाँ आई हुई हैं। शहर में कोई तफरीह का ख़ास मकामात ना होने की वजह से, और वैसे भी हमारे लिए ये नेमत है कराची वालों के लिए कि हमारे पास एक साहिल समुंदर है। यहाँ दो दरिया पर मौजूद हूँ मैं। तो हमारे साथ कोई फैमिली है, कोई नौजवान है, यहाँ लोग बहुत एंजॉय कर रहे हैं। तो हम इनसे भी कुछ सवालात करेंगे तो ईद के हवाले से। तो आप हमारे साथ रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाया करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलें जी, हमारे साथ रहें। और आज हम आपको दिखाते हैं जी साहिल समुंदर पे आए हुए लोगों के हालात और तासरात। ईद के मौके पर जो आवाम है सताई हुई आज समुंदर पर ईद की खुशी के मौके पर एंजॉय करने आई हुई है। तो हमारे साथ कुछ दोस्त मौजूद हैं, इनके साथ हम पूछते हैं कि यहाँ कहाँ से आए हैं और यहाँ एंजॉय करने आए हैं तो कैसा महसूस हो रहा है इन लोगों को, कैसा लग रहा है आज ईद का दिन है। अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत अच्छा व्यू है यहाँ पे, दो दरिया पे हैं। लोगों से मेरी गुजारिश है घूमें, और तमाम दोस्तों से ये गुजारिश है कि इधर आएँ। यहाँ का नज़ारा बहुत प्यारा है, और उसके बाद लड़ाई झगड़े से परहेज़ करें। यहाँ पे आएँ, बिल्कुल प्यार मोहब्बत से रहें, सफाई का ख़ास ख्याल रखें। यहाँ पे गंद बहुत ज़्यादा लोग फेंक जाते हैं, और इससे लोगों से अपील है कि यहाँ पे इंतज़ामिया के साथ तावन करें। और तमाम लोगों को मेरा ईद मुबारक, बहुत बहुत ईद मुबारक, और अस्सलामु अलैकुम। यही जी दोस्त, बहुत अच्छा मैसेज दिया है दोस्त ने कि यहाँ आएँ, एंजॉय करें, तफरीह करें, लेकिन आप जो है ना अपने माहौल को गंदा ना करें, सफाई का खास ख्याल करें, अच्छा पाकिस्तानी होने का आप सबूत दें। तो ये एक और दोस्त है हमारे साथ, इनसे कोई ईद मुबारक हो सबसे पहले। खैर मुबारक जी, आपको भी ईद मुबारक। कैसा लग रहा है आप यहाँ पर आए हैं कि माहौल कैसा है, लोग कैसे यहाँ एंजॉय कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं? आपने क्या यहाँ पर अभी तक एंजॉय किया, कहाँ से आए हैं आप? देखें, हम तो गुलिस्तान जोर से आए हैं। हिंदुस्तान जोड़ से आए हैं आप? जी जी, तो ये मैं तो सो रहा था, ये दोस्त अब आप ले आए हैं मुझे, बोला चलें ईद गुजारते हैं। चलें, परदेसियों की क्या ईद होती है, परदेसियों की ईद अक्सर बिस्तर में होती है। बाकी ये है कि यहाँ पर माशाल्लाह बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं, सारे लोग एंजॉय कर रहे हैं, बहुत अच्छा दिन गुजार रहे हैं। एक ही दिन होता है ईद का, उसी दिन ही घूमते हैं लोग इधर। बाकी ये है कि बस घूमे फिरें, मोहब्बत बांटें, खुशियाँ बांटें, कि एंजॉय यहाँ आए, गंदगी ना करें, सफाई सुथराई का खास ख्याल रखें, इंतजामिया के साथ अपने शहर को साफ सुथरा रखें और एक अच्छा पाकिस्तानी होने का जो है ना सबूत दें। तो हमारे साथ एक और दोस्त हैं, इनसे भी पता करते हैं जी, ये भी एंजॉय करने आए हैं तो यहाँ क्या देखा है इन्होंने और क्या एंजॉय कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप दोस्त? ठीक हो यहाँ आके? बहुत अच्छा लग रहा है, बस लोग आए हुए हैं, एंजॉय कर रहे हैं हम लोग। कहाँ से आए हैं आप? हैरान टाउन से, देहरादून से। गौरंगी में। तो यहाँ कितने दोस्त आए हैं अभी अब? बहुत सारा है, 10-15 लोग आए हैं। 10-15 लोग आए हैं तो एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पर, अच्छा माहौल है। बिल्कुल अच्छा माहौल। कोई आवाम के लिए पैगाम देना चाहें यहाँ पर? बस आवाम का ये अपना ख्याल रखा जाए, बिल्कुल। क्या भाई, इन दोस्तों का भी इस दोस्त का भी कहना है कि लोग अपनी सफाई सुथराई का ख्याल करें। लोग आते हैं हर जगह गंदगी के खिलाफ फैला के चले जाते हैं, और तफरीह में भी जो है ना बहुत अच्छा मकसद ख्याल करें। फैमिलीज भी आई होती हैं तो मुख्तलिफ हरकत लोग कर रहे होते हैं, शरारतें कर रहे होते हैं, तो इनसे इज्तनाब करना चाहिए। एक अच्छे शहरी होने के नाते एक अच्छा जो है ना इंसान को यहाँ हमें अल्लाह ताला की तरफ से नेमत है कि समुंदर के हमें समुंदर भी दिया हुआ है जो हम लोग यहाँ पर एंजॉय करने आते हैं। जी भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई कैसा लग रहा है यहाँ आके? बहुत ज़बरदस्त, अच्छा लग रहा है। हाँ, ज़बरदस्त। तो यहाँ कोई सरकारी सतह पर कोई इंतजाम तो नहीं है? हाँ, इंतज़ामान तो ये अभी तक तो नहीं देगा, लेकिन इंशाल्लाह हो जाएगा। आपको लगता है हो जाएंगे? अरे होने चाहिए यहाँ पर कोई ना कोई, ये होने चाहिए, बिल्कुल ये जगह क्योंकि बहुत- फैमिलीज वगैरह भी आ रही हुई हैं, लोग आ रहे हैं तो बंदों को ख्याल करना चाहिए यहाँ पर। और लोग बहुत ज़्यादा मैंने देखा कचरा गंदगी भी फैला रहे हैं, तो कोई पैगाम देना हाँ, पैगाम तो यही देना चाहता हूँ कि ये सेफ जगह है, ज़बरदस्त टूर की जगह है, ये इसका ख्याल रखना चाहिए, साफ होना चाहिए, साफ। हाँ, बिल्कुल जी। चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। दोस्त कहाँ से आए हैं? मैं तो असल में KPK से बिलोंग करता हूँ, लेकिन यहाँ बेसिकली मैं हिजरत कॉलोनी से आया हूँ। हिजरत कॉलोनी से आए हैं तो यहाँ आए हैं, आपको लगा कि कैसा माहौल है, लोग एंजॉय कर रहे हैं, कोई आप क्या पैगाम देना चाहेंगे आज ईद के मौके पर हमारी पाकिस्तानी आवाम को? सबसे पहले तो मैं ये बोलना चाहता कि यहाँ पे जो ये सिस्टम है हमारा, ये बहुत बेकार है। सफाई सुथराई के वजह से ख़ास वो सिस्टम भी नहीं है, मैनेजमेंट वाला जो इंतज़ामिया है वो भी सही नहीं है, क्योंकि हर जगह पे ये कचरा लोग पिला रहे हैं। और दूसरा भी ऐसे ख़ास कोई सिस्टम नहीं यहाँ पे, कोई खाने माने का आगे पीछे, कोई बैठने की जगह मुनासिब नहीं है, फैमिलीज के लिए कोई ऐसी जगह नहीं है। देख सकते हो ये कैमरामैन को दिखाए, ऐसे कोई प्रॉपर जगह भी नहीं है ना यहाँ पे अच्छे
وہ چھتری ٹائپ میں جگہ ہونے چاہیے, اچھے ٹیبلز وغیرہ, اچھے فلاور, چمن وغیرہ سب چاہیے یہاں پہ, کیونکہ یہ تو پکنک زون ہے. یہاں پہ تو ماشاء اللہ کوئی اچھا سا فیسلٹی ہونے چاہیے اچھے طریقے سے. جس بھائی نے بہت بہترین بات کی ہے, انہوں نے کہا کہ حکومت کو چاہیے کہ ایسا پکنک پوائنٹ ہے, اور شہر میں کوئی ایسا خاص مقام بھی نہیں ہے جہاں بندہ فیملی کے ساتھ جائے. ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر آئیں تو یہاں پر بھی کوئی مقصد بیٹھنے کا مناسب انتظام نہیں ہے, کوئی حکومتی سطح پر کوئی انتظامات نظر نہیں آ رہے. تو بالکل جو ہے نا, اور میرے پیچھے دکھائیں جی لوگ پانی کے اندر بھی جو ہے نا اس وقت تیر رہے ہیں, کوئی حفاظتی انتظام موجود نہیں ہے, کوئی گارڈ نہیں ہے, کوئی پولیس نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. بالکل یہاں پہ کوئی لائف گارڈ والا گورنمنٹ سے ہمارا یہ مطالبہ کہ بھائی کوئی لائف گارڈ والے بھی چاہیے. اللہ نہ کرے, انسانوں کی جان بہت قیمتی ہے, بہت قیمتی ہے, اور ایسے موقع پہ اسپیشلی عید کے دن پہ ہو تو بہت قیمتی ہے, کیونکہ یہ ایسے دن ہے کہ یہاں پہ لوگ اپنے خوشیاں مناتے ہیں. اللہ نہ کرے اگر کوئی بندہ یہاں ڈوب جائے اور کوئی مینجمنٹ والا, کوئی انتظامیہ والا بھی نہیں ہے, خدا نخواست اگر یہ 11 22 والا اس کے آنے تک اللہ نہ کرے اس کی جان بھی چلی جا سکتی ہے. لوگوں کو بھی چاہیے نا کہ پانی تو بہت گہرا ہے, تو اس میں اندر پانی میں نہ جائیں نا, دور ہی کھڑے رہیں. تو لوگ بھی غلطی کرتے ہیں, تھوڑا سا بہت زیادہ آڑا اڑی میں آ جاتے ہیں, اور لڑکے پڑکے ہوتے ہیں, کم عمر ہوتے ہیں, نہ سمجھ ہوتے ہیں, تو جس کی وجہ سے اکثر ہم نے دیکھا کہ یہاں پر کئی بھی پانی کے اوپر آنے کی وجہ سے ایسے مواقع پر کئی موات بھی ہوئی ہیں. ہاں جی ہوئے, یہ میرے خیال میں یہ پچھلی عید میں بھی ہوئے تھے, تقریباً کتنے بندے ڈوب گئے, اس سے کچھ تو نکالے گئے, کچھ کی لاشیں بس سمجھ لے کہ وہ بالکل نکالے بھی نہیں, ایسے ختم ہو گئی. تو یہی مطالبہ ہے اسپیشلی کہ بھائی یہاں پہ لائف گارڈ والا ہونا چاہیے, اچھی سسٹم ہونے چاہیے, کیونکہ اب یہاں اکثر فیملی آتا ہے, اور یہ جگہ ایسے پراپر جگہ نہیں ہے فیملی کے لیے. تو میں کہتا ہوں کہ یہ بالکل پراپر نہیں ہے اور سیف بھی نہیں ہے, کیونکہ فیملی تو ایسے ہے کہ بھائی کسی کے پاس اپنے عورت ہوں گے, بچے وغیرہ ہوں گے, تو اس کے لیے اچھا سا. آخر میں سب پاکستانیوں کو اسپیشلی اوورسیز پاکستانیوں کی عید مبارک, اور یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ بھائی آپس میں پیار محبت ہے یہ بانٹو, نفرتیں ختم کرو. جو بھی ہے کسی پارٹی سے اسپیشلی اس پہ میں زیادہ فوکس دیتا ہوں, کیونکہ میں بھی ہر کوئی سیاسی بندہ ہے, لیکن زیادہ تر سیاسی لوگ ایسے ہیں کہ وہ اس طرح گہری جگہ میں گئے کہ بھائی سیاست کی وجہ سے ان لوگوں نے بہت زیادہ نفرتیں پلائی ہے. تو بھلے جو جس پارٹی سے بھی تعلق رکھتے ان کو اپنے جگہ پہ وہ کرو, اپنے انتخاب کرو, جو کسی پارٹی سے تعلق رکھو, کوئی پی ٹی آئی سے, کوئی پی پارٹی سے, کوئی نون لیگ سے, جس سے بھی ہے, لیکن آپس میں پیار محبت یہ بانٹو, نفرتیں ختم کرو. جی, امن اور بھائی چارے کا پیغام دیا میرے بھائی نے, اور یہ بہت زبردست پیغام ہے. اس وقت ہم بالکل تفریق ہیں. اگر ہم مذہبی سطح پر لوگوں کو نکالتے ہیں کسی طرح کے, کوئی کہتا ہے جی یہ شیعہ ہے, دیوبندی ہے, سنی ہے, مسلک سے نکالو تو مذہبی آ جاتے ہیں, یہ پٹھان ہے, یہ سندھی ہے, یہ مہاجر ہے. ہم پاکستانی کب بنیں گے؟ ہم پاکستانی کہاں پر ہیں؟ ہم تو کہیں مسلک کی بنیاد پہ فرق ہے, وہاں سے نکالو کسی مشکل سے کوئی دلیل پیش کر کے, آگے آؤ تو پھر نسل پرستی پہ آ جاتے ہیں, زبان پرستی پہ, قوم پرستی پہ لوگ آتے ہیں. ایک پاکستانی بنو, اور ایک پاکستانی بن کے سوچو گے جس دن, تو تم دنیا میں ترقی کرو گے, تم دنیا پہ راج کرو گے. پر جب تک تم قوم اور مسلک میں تبدیل ہو, تب تک تم لوگوں کا کوئی کچھ نہیں کر سکتا. یہی باہر سے آئے ہوئے حکمران تمہارے اوپر حکومت کرتے رہیں گے, یا ہم جب تک تقسیم ہے ہمارے اوپر باہر سے آئے ہوئے لوگ حکمرانی کریں گے. ہم میں سے کوئی بندہ اسی لیے نہیں نکل سکتا کہ ہم زبان اور مسلک اور تفرقوں میں تقسیم ہے. بھائی نے بہت ایسا پیغام دیا ہے. ہم ایک نہیں ہے, اگر ہم ایک ساتھ نہیں ہے تو اس سے ہمارے جو دشمن ملک کنٹری ہے وہ ہمارا فائدہ اٹھاتا ہے. جیسے ان لوگوں نے ہمیں تقسیم کیا ہے کہ بھائی کسی کو پارٹیوں میں تقسیم کیا ہے, کسی کو ریلیجیس میں, مذہبوں میں تقسیم کیا کہ بھائی یہ بریلوی, یہ شیعہ. سب سے پہلے تو ہیومینٹی ہے, ہم انسان ہیں, اس کے بعد ہم سب پاکستانی ہیں, ایک پاکستان کے. یہاں پہ جو بھی ہے, بریلوی ہے, شیعہ ہے, اہل سنت والا ہے, دیوبندی ہے, جو بھی ہے, بھائی ہم سب پاکستانی ہیں. پہلے یہی ہے, اور اس کے بعد انسانیت بھی ہے. سب پاکستانی ہیں, اور ایک نعرہ لگ جائے پاکستان کی طرف رخ کیا, اور یہاں پر لوگ آئے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں. آپ بھی جب یہاں آئیں تو صفائی کا خاص خیال کریں, اور اپنی حفاظت, اپنے ساتھ رہنے والے لوگوں کو بھی ان کا خیال رکھیں کہ جو پانی میں لوگوں کو نہ جانے دیں, اور جو ہے نا اپنی حفاظت رکھیں. اور یہاں بڑے بڑے پتھر ہیں, گرنے کا بھی خطرہ ہے, بڑی چوٹ لگنے کا خطرہ ہے. جو تفریح ہے وہ آپ کے جو ہے نا کہیں دکھ میں نہ تبدیل ہو جائے. تو کوشش کرنی چاہیے شہریوں کو کہ اپنے ساتھ خود بھی اپنی حفاظت کریں, اور اپنے ساتھ کے لوگوں کو بھی اویئرنیس دیں, تاکہ لوگ جو ہے نا ایسے واقعات سے بچا جا سکے. اور حکومت ہماری تو جب تک 2-4 بندے مریں گی نہیں, تب تک تو ایکشن میں آتی نہیں ہے, تب تک کوئی ادارہ, کوئی انتظامیہ ہماری ایکشن میں نہیں آتی. تو خیال کرنا چاہیے. تو آج تک کے لیے سب اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ کسی ایسی ویڈیو میں ملیں گے. چینل کو سبسکرائب کیا کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبایا کریں, تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. پھر ملتے ہیں کسی اچھی نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.